पांचवा कलमा जिस्मानी दुख का कलमा यूहन्ना की अंजील 19 बाब और उसकी 28वीं आयत। यूहन्ना की अंजील 19 बाब और उसकी 28 आयत से मैं पढ़ूंगा। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा, मैं प्यासा हूँ। आमीन। यीशु मसीह ने कहा, मैं प्यासा हूँ। इससे पहले हम गौर करेंगे, आज हम 4 सवालात पर गौर करेंगे। पहला सवाल कि यीशु मसीह ने जो उससे पहले मैक दी गई उस मैक को पीने से क्यों इनकार कर दिया। दूसरे सवाल पर हम गौर करेंगे कि यीशु को दूसरी दफ़ा पेश किया जाने वाला सिरका कौन सा था और स्पंज और जोफा क्या है। तीसरे सवाल पर हम गौर करेंगे कि यीशु ने मैं प्यासा हूँ क्यों कहा और दूसरी दफ़ा पेश किया जाने वाला सिरका क्यों पिया। आए हम पहले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। मत्ती की अंजील उसका 27वां बाब और 33वीं और 34वीं आयत। मत्ती की अंजील 27 बाब उसके 33 और 34 आयत में पढ़ूंगा। और उस जगह जो गिलगिता यानी खोपड़ी की जगह कहलाती है पहुंचकर पित्त मिली हुई मैं उसे पीने को दी, मगर उसने चख कर पीना ना चाहा। यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ाने से पहले, सलीब देने से पहले भी मैं पेश की गई थी। वो मैं कौन सी थी? पित्त मिली मैं। वो कौन सी मैं थी? पित्त मिली मैं। जो यीशु मसीह को जब लेकर जा रहे थे तो गलगता के पहाड़ पर जब वो पहुंचे तो उस वक्त यीशु मसीह को पहली मैं पेश की गई जो पित्त मिली मैं थी। यीशु मसीह ने इस मैं को पीने से क्यों इनकार कर दिया? वो इस वजह से क्योंकि जो पित्त मिली मैं थी इसमें जहरीला और कड़वा जड़ी बूटियां डाली गई थी, जिसकी वजह से जो आपके बदन का दर्द है, जो दुख है, वो कम हो जाना था। आपकी जो दर्द सहने की सलाहियत है बिल्कुल आपकी ऐसे बॉडी सुन्न हो जानी थी। तो इस वजह से यीशु मसीह ने वो मैं चखी और इनकार कर दिया, क्योंकि यीशु मसीह पूरा दुख उठाना चाहता था। वो चाहता था कि वो आपकी और मेरी खातिर दुख उठाए। अगर उसने दुख नहीं था सहना तो वो सलीब पर जाने से इनकार कर देता, लेकिन वो चाहता था कि वो आपका और मेरा हर दुख सलीब पर बर्दाश्त करे। उससे पहली जो मैं दी गई पित्त मिली मैं, उसने पीने से इनकार कर दिया। क्यों? कि वो आपकी और मेरी खातिर दुख उठाए। वो उस दुख को महसूस करना चाहता था कि किस तरह से हमने जो गुनाह किए उनकी सजा उसने अपने ऊपर ले ली। उससे पित्त मिली मैं और मुर मिली मैं भी कहते हैं। आए हम देखेंगे मरकस की अंजील 15 बाब उसकी 22वीं और 23वीं आयत। मरकस 15 बाब उसकी 22 और 23 आयत। और वो उसे मकामे गुलगता पर लाए जिसका तर्जमा खोपड़ी की जगह है, और मुर मिली हुई मैं उसे देने लगे, मगर उसने ना ली। पित्त मिली मैं और मुर मिली मैं। पित्त मिली मैं कौन सी थी? जो जहरीली और कड़वी जड़ी बूटियों से बनी थी। और मुर मिली मैं वो थी गूंद की तरह। गूंद थी मुर मिली मैं जो उस मैं में मिलाई गई कि यीशु मसीह की बॉडी क्या हो जाए? सुन्न हो जाए। लेकिन यीशु मसीह ने चक्कर ही उससे पीने से क्या कर दिया? इनकार कर दिया, क्योंकि वो चाहता था कि वो सलीब पर दुख उठाए, आपकी और मेरी खातिर हर जुल्म हर सितम वो सह जाए। उसने सर पर कांटों का ताज पहन लिया। उसने आपकी और मेरी खातिर अपने मुंह पर थुकवाया, हर जुल्म उसने बर्दाश्त कर लिया। तो अब वो ये भी चाहता था कि जब उसके हाथों में कील लगाए जाएं तो वो दुख भी बर्दाश्त करे। ये जो पहली मैं उसे दी गई थी ये हाथों पर कील लगाने से पहले उसे दी गई थी, इसीलिए कि उसके दर्द ना हो, उसको दुख ना हो उसकी बॉडी में। जब हम वो सिपाही कील ठोंक रहे हो यीशु मसीह के हाथों में, तो सिपाहियों को भी मतलब कि जब यीशु मसीह आवाज़ निकालते तो सिपाहियों को भी दुख होना था, मतलब उनके अंदर भी आनी थी। तो सिपाही ये चाहते थे कि इसे कम दर्द हो और जब हम इसके हाथों में कील लगाएं तो ये कोई आवाज़ ना निकाले, इसकी बॉडी पूरी सुन्न हो तो हम कील लगाएं। पहली मैं जो दी गई थी वो सलीब पर कील लगाने से पहले दी गई थी, लेकिन यीशु मसीह ने वो पीने से इनकार कर दिया। यीशु मसीह ने पहली मैं पीने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो चाहता था कि वो आपकी और मेरी खातिर हर सितम बर्दाश्त करे। अब ये जो मैं तैयार की गई थी पित्त मिली मैं और मुर मिली मैं, ये किसको जाहिर करती है? ये पुराने उस जमाना से पहले की बात है। सुलेमान बादशाह के दौर में औरतों का एक ग्रुप था जो इस मैं को तैयार करती थी। इंसाल की किताब 31 बाब और उसकी 6वीं आयत में पढ़ूंगा। शराब उसको पिलाओ जो मरने पर है, और मैं उसको जो तल्ख जान है। मैं किसको पिलाऊं? जो तल्ख जान है। वो चाहते थे कि यीशु मसीह को हम मैं पिलाएं और इसकी जो तल्ख जान है, ये जान इसकी यहीं पर थम जाए और हम आसानी से इसके हाथों में कील ठोंकें और इसको हम सलीब पर चढ़ा दें। लेकिन यीशु मसीह ने उस मैं को पीने से इनकार कर दिया। आज भी हम लोग भी जब यीशु मसीह की खातिर दुख उठाते हैं
لیکن ہم اس دکھ کو برداشت نہیں کرتے. یسوع مسیح نے آپ کی اور میری خاطر دکھ کو برداشت کیا. وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ہاتھوں میں کیل لگنے سے پہلے وہ پت ملی میں پی لے اور اسے کوئی محسوس ہی نہ ہو, بس یوں ہی اس کے ہاتھوں میں کیل ٹھونک دی جائے اور وہ صلیب پر چڑھ جائے, بلکہ وہ ہر دکھ برداشت کرنا چاہتا تھا اور اس نے دکھ کو برداشت کیا. لوکا کی انجیل 23 باب اور 36 آیت. کیوں اسے جب دوسری میں دی گئی تو وہ میں اس نے پینے کے لیے کیوں وہ راضی ہو گیا؟ لوکا کی انجیل 23 باب اور اس کی 36 آیت. سپاہیوں نے بھی پاس آ کر اور سرکہ پیش کر کے اس پر ٹھٹھا مارا. سپاہیوں نے کیا کیا؟ پاس آ کر اور اسے سرکہ پیش کر کے اس پر ٹھٹھا مارا. اب جو دوسری یسوع مسیح کو سرکہ دیا گیا ہے, دوسرا یہ سرکہ کیا تھا؟ یہ سرکہ وہ تھا جو پانی کے ساتھ مل کر اور کچھ جڑی بوٹیوں کو لے کر بنایا جاتا تھا. یہ سرکہ ہمیشہ ہر جو رومی سپاہی تھا اس کے کٹ میں پڑا ہوتا تھا, مطلب جو ان کے سامان ہوتا تھا, ساز و سامان, اس میں ہر ایک سپاہی کے پاس یہ سرکہ ہوتا تھا کہ جب انہیں پیاس لگے وہ فوراً اس کو پئیں اور ان کے اندر تھوڑی سی قوت آ جائے اس وقت کے لیے. تو یسوع مسیح نے بھی کیا کہا کہ جب کہا کہ میں پیاسا ہوں تو ان سپاہیوں میں سے کوئی ایک فوراً پڑا, اس نے اپنے نکالا سرکہ جو اس کے بیگ میں تھا, اس نے وہ یسوع مسیح کو دیا. اور یسوع مسیح کو سپنج کے ساتھ کیوں دیا گیا؟ کیونکہ یسوع مسیح اب صلیب پر تھے. پہلی میں اس نے پینے سے انکار کیا کیل لگانے سے پہلے, لیکن جب یہ دوسری میں اسے پیش کی گئی تب تقریباً 3 بجے کا وقت تھا. تب یسوع مسیح صلیب کے اوپر تھے, اس لیے انہوں نے سپنج اور زوفہ لیا. سپنج کے ساتھ انہوں نے زوفے کے ساتھ, سپنج وہ ہے کہ جس کے ساتھ انہوں نے یسوع مسیح کو چسوایا, اور زوفہ ہوتا ہے ایک درخت کی شاخ. اور یہ زوفہ اس چیز کی نشانی ہے کہ جب اسرائیل کے اوپر جب خدا نے وہ اسرائیل کے جتنے بھی مصر کے پہلوٹے تھے ان کو مار دیا, اور اسرائیلیوں نے وہ جو برے کا خون لگایا تھا انہوں نے وہ زوفے کے ساتھ اپنے دروازوں کی چوکھٹوں کے اوپر خون لگایا تھا. اس لیے اس وقت بھی زوفہ استعمال کیا گیا تاکہ یہودی اور اسرائیلی یاد رکھ سکے کہ ہم نے بھی اسی زوفے کا استعمال کیا تھا اور برے کی جب قربانی دی اور اپنے دروازوں کے اوپر خون لگایا تھا, اس لیے اس زوفے کا استعمال کیا گیا. اور یہ یاد دلاتا ہے ہم سب کو بھی اور یہودیوں کو بھی کہ اس وقت بھی زوفے کا استعمال ہوا تھا, لیکن اس وقت تو محض ایک گناہوں کی معافی ایک عام قربانی ہو رہی تھی اپنے آپ کو بچانے کے لیے, لیکن یہ تو ایک کامل اور پاک اور بے عیب برا اپنی قربانی دے رہا تھا. تو اس لیے بھی انہوں نے زوفہ استعمال کیا, کیونکہ صلیب کے اوپر کوئی کپ یا کوئی گلاس کے ساتھ وہ یسوع مسیح کو پانی نہیں پلا سکتے تھے, اس لیے انہوں نے سپنج اور زوفے کے ساتھ یسوع مسیح کو پانی پلایا, سرکہ پلایا, جو یسوع مسیح نے مانگا جب کہا کہ میں پیاسا ہوں. یوحنا کی انجیل 19 اور 28, 19 کی 29 آیت دوبارہ پڑھیں گے. 29ویں آیت کہ یہ کیوں ہوا, کیوں یسوع مسیح کو سرکہ پلایا گیا. 29ویں آیت. وہاں سرکے سے بھرا ہوا ایک برتن رکھا تھا, بس انہوں نے سرکے میں بھی گوئے ہوئے سپنج کو زوفے کی شاخ پر رکھ کر اس کے منہ سے لگایا. سپنج کو زوفے کی شاخ پر رکھ کر, زوفہ وہی کہ لکڑی کی شاخ جو کہ اس وقت بھی استعمال کی تھی, اور سپنج رکھ کر زوفے کی شاخ سے لگایا اور یسوع مسیح کو پلایا. یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ وہ نوشتہ پورا ہو, نوشتہ پورا ہو جو زبور 69 اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہے. زبور 69 اس کی 21 آیت. انہوں نے مجھے کھانے کو اندرین بھی دیا اور میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا. آمین. انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن بھی دیا اور میری پیاس بجھانے کو مجھے سرکہ بھی پلایا. جب تک خدا کے کلام کا ایک نقطہ, ایک شوشہ بھی پورا نہ ہو جاتا تب تک مسیح نے اپنی جان صلیب پر نہیں دینی. وہ وہاں پر نوشتوں کو بھی پورا کر رہا تھا, پیشن گوئیوں کو بھی پورا کر رہا تھا, اپنے باپ کی مرضی کو بھی پورا کر رہا تھا. آمین. اس نے کیا کیا؟ اس کلام کو, اس نوشتے کو جو اس کے حق میں کہی گئی تھی زبور کی کتاب میں کہ انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائن اور پینے کو سرکہ بھی دیا, تو یسوع مسیح نے اس نوشتے کو پورا کیا کہ انہوں نے یسوع مسیح کو کھانے کو اندرائن اور سرکہ بھی دیا. آخری حوالہ ہم پڑھیں گے زبور 22 اس کی 15ویں آیت. زبور 22 اور اس کہ کی یسوع مسیح نے کیوں کہا کہ میں پیاسا ہوں. وہ روحانی ہوتے ہوئے ایک کامل انسان بھی تھا, وہ کامل انسان اور کامل خدا دونوں ہی تھا, اسے جسمانی ہوتے ہوئے پیاس لگی. زبور 22. میری قوت پھینکنے کی مانی خشک ہو گئی, میری زبان میرے تالو سے چپک گئی, اور تو نے مجھے موت کی خاک میں ملا دیا. آمین. اب 6 گھنٹے کنٹینیوسلی صلیب کے اوپر لٹکا ہوا یسوع مسیح, 9 بجے سے لے کر 3 بجے تک.
تو सलीब पर लटके हुए यीशु मसीह की जो जुबान थी वो तालू के साथ चिपक गई। और यीशु मसीह ने इसलिए कहा कि मैं प्यासा हूँ क्योंकि उसने 5वें कलमे के बाद जब छठा कलमा बोलना था कि तमाम हुआ, उसने बड़ी फतह का ऐलान करना था, उसने सारे काम को ख़त्म कर कर फतह का ऐलान करना था कि तमाम हुआ। इसलिए उसने क्या कहा कि मैं प्यासा हूँ। उसे कुव्वत की ज़रूरत थी, उसने कहा कि मैं प्यासा हूँ। जब उन्होंने उसे जोफे के साथ सिरका पिलाया था, यीशु मसीह में कुव्वत आई। फिर उसने छठे कलमे में क्या फतह का नारा लगाया। वो चाहता था कि वो बुलंद आवाज़ से, एक बड़ी आवाज़ से, जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद थे, वो चाहता था कि हर एक तक मेरी आवाज़ पहुँचे कि तमाम हुआ। आमीन। उसने क्या किया? कहा मैं प्यासा हूँ। जिस्मानी होते हुए उसे प्यास है। आमीन।